बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। मैं आपका उर्दू टीचर मोहम्मद अकबर लोन, टीचर यूपीएस मलबाग, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा, जोन लंगेट। आज का टॉपिक जो हमारा था, जो हमने पिछले 2 सबक में पढ़ा है, वो जाबिर बिन हयान है। अब इसी जाबिर बिन हयान के कुछ सवालात रहे हैं। आज हम इन्हीं की तरफ जाएंगे। बच्चों गौर से सुने, ध्यान रखें। हाँ, पहला सवाल जो बेटो इसका था, जाबिर बिन हयान कौन था? जाबिर बिन हयान कुस ओस? अम सवालुक जवाब बूझो तुई। जाबिर बिन हयान एक गरीब अतार का फर्जंद था। उन्होंने बहुत से उसूल और कवायद मरतब किए जो इल्मी कीमिया के लिए अहम और ज़रूरी माने जाते हैं। इन्हें इल्मी कीमिया का बाबा आदम माना जाता है। गोडिक सवालुक जवाब। अम पत्त दोयम सवाल, जाबिर बिन हयान की तालीम व तरबियत कहाँ हुई? तम सज तालीम व तरबियत कत गई? तम सज तालीम व तरबियत। शाबाश गोबरो, बोझो दोयम सवालुक जवाब ध्यान सान। जाबिर बिन हयान की मामूली तालीम व तरबियत देहात में हुई, यानी देहात में मिली। कुछ साल बाद जाबिर वापस कूफा आए, जहाँ तालीम का माहौल अच्छा था। जाबिर ने मदरसे में दाखिला लिया और मरवजा तालीम हासिल की। मरवजा तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने घर में लेबॉर्ट्री खोली और वहाँ ही तजुर्बे करके मज़ीद इल्म हासिल किया। यह ओस गोबरो कम सवालुक जवाब? दोयमे सवालुक जवाब। अम पत्त ब्याक सवाल यवान, त्रेयम सवाल। जाबिर बिन हयान का क्या नाम था और वो क्या काम करता था? सो क्या काम ओस करान? जाबिर बिन हयान क्या काम ओस करान? तमिस क्या ओस नाव? जाबिर बिन हयान का क्या नाम था? जाबिर बिन हयान, जाबिर ओस तमिस नाव, हयान ओस नाव मलिस। जाबिर बिन हयान का नाम जाबिर था और बाप का नाम हयान था। अरब में भी बेटे के नाम के साथ बाप का नाम कहने का दस्तूर है। इसीलिए जाबिर बिन हयान यानी हयान का बेटा जाबिर पुकारते थे। सो क्या ओस करन? अम पत्त त्रेयमिस सवालस मज वो क्या काम करते थे? सो क्या काम ओस करन? वो कीमियागरी में तजुर्बे करते थे और उन्होंने इस इल्म के बुनियादी उसूल व कवायद वज़ा करके मरतब किए। इसके अलावा उन्होंने बहुत ही अहम ईजादें किए। तम कर वारियाह ईजादात। अम पत्त छु ब्याक सवाल, जाबिर बिन हयान ने कौन सी चीज़ें ईजाद किए? कुछ चीज़ कोर तम ईजाद? वुचो सो गोबरो, तम कर वारियाह चीज़ ईजाद। जाबिर बिन हयान ने कौन सी चीज़ें ईजाद की? तम कम चीज़ ईजाद कर? गोडथे कोर तम सबसे पहले ठोस चीज़ों को बुखारात में तब्दील करने का तरीका, यथ वनान सब्लिमेशन दरियाफ्त किया। बे कोर तम दवाओं को महफूज रखने का तरीका दरियाफ्त किया। बे क्या कोर तम फौलाद में लोहे को जंग लगने से बचाया जा सकता है। ये तजुर्ब इसने चमड़ा रंगने और बालों को काला करने का तरीका भी दरियाफ्त किया। इसके अलावा इसने मैदानी तेज़ाब, कलमी शोरे का तेज़ाब, सोना पिघलाने वाला तेज़ाब भी ईजाद किया। इसके अलावा इसने इल्मी कीमिया के बुनियादी उसूल और कवायद दरियाफ्त करके मरतब किए। अम पत्त क्या ब्याक सवाल, अम पत्त ब्याक सवाल, खलीफा हारून रशीद ने ना गोड पतम सवाल
ہاں جابر کو بغداد آنے کی دعوت کس نے دی؟ امس کم دس بغداد ینچ دعوت؟ امس دس ام ساتن دعوت کم دس نس دعوت؟ امس کیا سا دس دعوت خلیفہ ہارون رشیدن. جابر کو بغداد آنے کی دعوت خلیفہ ہارون رشید نے دی. ام پتہ چھُ اسہِ بیاکھ سوال شیٚیِم. خلیفہ ہارون رشید نے بابر کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ تم کیا سلوک کور پتہ تمس اگر بغداد دعوت دِژنس پتہ کیا سلوک کورُن؟ تم ییٚلہِ تمس دعوت دِژ تور تم دیُت تمس تتہِ انعام عزت افضٲیی کرنس. کس؟ امس یہ سا یہ جابر بن حیانس. یعنی کہ خلیفہ ہارون رشید نے جابر کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اچھا سلوک کیا. جابر کے ساتھ جابر کو بغداد آنے کی دعوت خلیفہ ہارون رشید نے دی. جب وہاں جابر پہنچا تو اسے خلیفہ نے انعام اکرم سے نوازا. ام پتہ بیاکھ سوال اس لیبارٹری کسے کہتے ہیں؟ لیبارٹری کت ونان؟ لیبارٹری ہسا ونان گوبرو یتھ مزن تجربہ ین کرنا. لیبارٹری اس جگہ کو کہتے ہیں جس میں مختلف قسم کے تجربے کیے جائیں، جیسے کیمیاوی لیبارٹری، طبی لیبارٹری اور حیوانات و نباتات کی لیبارٹری. ام پتہ اسہِ بیاکھ سوال روزان ات مزن نائٹرک ایسڈ کو کس دھات کے برتن میں رکھا جاتا ہے؟ اس نائٹرک ایسڈ یہ کت برتنس مز ہیکو اس تھٲیِتھ؟ نائٹرک ایسڈ کو سونے کے برتن میں رکھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ شیشے کے برتن میں بھی جمع کیا جا سکتا ہے. تو میں وونمت پتمہ لٹہ کہ امس ہسا گئی واریاہ بانہٕ خراب. امس چاندِ ہندِ لۄیہِ ہندِ باقٕے چیز تم سٲری گئی خراب. صرف روٗدۍ امس کم بانہٕ پتہٕ اکھ سۄنہٕ سُنٛد بیٚیہِ روٗدُس شیٖشُک. شیٖشُک چھُنہٕ مگر دھات کہیں. شیشے کے برتن میں بھی جمع کیا جا سکتا ہے لیکن شیشہ سونے کی طرح دھات نہیں ہے. پتہ کیا چھُ ٲخری سوالات مزن نٔیِم سوال. جابر بن حیان کو علمی کیمیا کا باب آدم کیوں کہتے ہیں؟ تس کیا ونان بابا آدم؟ وچھو سا ام کیا کور؟ ام کور واریاہ کینٛہہ کیمسٹری مز. جابر بن حیان کو علمی کیمیا کا باب آدم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس نے علمی کیمیا کے بنیادی اصول اور قواعد وضع کر کے مرتب کیے. اس نے ٹھوس چیزوں کے بخارات میں تبدیل کرنے کا طریقہ، دواؤں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ، لوہے کو زنگ سے بچانے کا طریقہ، چمڑا رنگنے کا طریقہ، بال کالے کرنے کا طریقہ، قلمی شورے کو جمع کرنے کا طریقہ دریافت کیا. اس کے علاوہ تیزاب ایجاد کیا. غرض کہ توے چھ ونان امس جابر بن، اس لیے جابر بن حیان کو علمی کیمیا کا بابا آدم کہتے ہیں. ام ٲسۍ 9 سوالات تقریباً. یِمن 9 سوالن ہُنٛد وۄنۍ مےٚ تۄہہِ وضاحت سان کتھ. 9 سوال کٔرِو تُہۍ. امہِ پتہٕ پکو أسۍ اتھ برونٛہہ کُن. اتھ چھِ پتہٕ کینٛہہ محاورات یِوان، بیٚیہِ چھِس کینٛہہ یِوان بیٚیہِ کینٛہہ یہِ ہسا یہِ جایہِ خٲلی جایہِ. تہِ کرو أسۍ نٔیِس منٛز. تہٕ دِیِو اجازت. خدا حافظ.